मोहतरम इब्राहिम रईसी ने कुरान उठाया, वहां यूएन में कुरान उठाया, अब ये पैगाम क्या था? सारी दुनिया को पैगाम था। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। आप ये क्लिप मुलाहिज़ा कीजिए तो आगे हम इस पर बात करते हैं। मैं हैरान होता हूँ ऐसे लोगों पर, ये मसालिक के अंदर जो अपने आप को अहले सुन्नत कहलाते हैं, इन मसालिक में बाज़ ऐसी काली भेड़ें घुस जाती हैं जो पूरे के पूरे मसलक को तबाह व बर्बाद और ख़राब करती हैं। और उनके अपने अक़ायद ज़रा चेक कीजिए, उनकी इल्मी इस्तेदाद और इल्मी लेवल देखें तो बंदे को लगता है कि ये कोई बहुत बड़ा यतीमुल इल्म। रईसी कुरान उठाकर कह रहा है जो शिया का कुरान है वो सुन्नी का कुरान है, तो इस्लामियों का नुमाइंदा बनकर जबकि गलतफहमी दूर कर रहा हूं, हमारा कुरान भी ये थे और हम ये कहें। अंदाज़ा लगाइए, आप ज़रा सोचें ये कौन लोग हैं। ये बंदा मसलक अहले हदीस से ताल्लुक़ रखता है, अमीर हमज़ा इसका नाम है, और ये बड़ा अल्लामा बना फिरता है। और जवाद नकवी राफज़ी के यहाँ ये दावत पर गया, तहज़ीती प्रोग्राम में गया, और इसने ज़मीन और आसमान के कलाबे आपस में मिला दिए रईसी की मदह सराई में। इससे कोई पूछे कि तुझे शिया के कुरान के बारे में इल्म है? अब ये शिया के जो ब्लंडर मारे हुए हैं, हमारे नाम नहाद सुन्नी उसको धोने के लिए नीचे तक का मकाम मखसूस तक का ज़ोर लगा के शोर करते हैं कि किसी तरह शिया के जो ब्लंडर हैं उनको हम छुपा सकें। लेकिन इनकी नस्लें नहीं छुपा सकती, क्योंकि इनकी किताबों के अंदर लिखा हुआ है कि जो असली कुरान था वो 17,000 आयात का कुरान है। उठाओ उसूल काफ़ी, इनके उसूल अरबा के अंदर ये चीज़ मौजूद है। तो तुम इतना शोर मचा के, इतना ज़ोर लगा के हड्डियों को हलाल नहीं कर सकते, तुम कभी भी इनकी उन ब्लंडरियों को ख़त्म नहीं कर सकते। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बड़ी गहराई के साथ देखता हूं तो मोहतरम इब्राहिम रईसी ने कुरान मजीद को ऐसे किया। अब इसकी अगली बोंगी सुनिए ज़रा। मैं बड़ी गहराई से देखता हूँ। गहराई से तो देखेगा जब ईरान से तुझे चंदा मिलेगा, लफाफा जब ईरान से मिलेगा और जवाद नकवी की जेब से निकल कर तुझे मिलेगा, तो फिर तू सोचेगा तो सही बड़ी गहराई से। लेकिन तू जो सोचता है शायद ऐसा रईसी ने अपनी पूरी ज़िंदगी में नहीं सोचा होगा जो तू ज़मीन और आसमान के कलाबे में लाने में लगा हुआ है, और अपने वो हड्डियाँ ईरान की उनको हलाल कर रहा है जो कभी हलाल होनी नहीं है। चंद सुनते हैं आगे तुझे कि तू क्या सोचता है बड़ी गहराई के साथ। शिया सुन्नी उलमा का ये पैगाम था, ओ मुसलमानों, चाहे शिया का लो चाहे सुन्नी का लो, लेकिन इब्राहिम रईसी ये पैगाम दे रहा है जो कुरान तुम्हारा है वही हमारा है। यकीन माने बंदा हैरान होता है। आप देखें कि ये ज़ोर कितना मकाम मखसूस तक लगा रहा है कि किसी तरह मैं ईरान के टुकड़ों को हलाल कर सकूं। लेकिन उनकी किताबों में लिखे हुए उनके अकायद को कैसे ख़त्म करोगे जाहिलो? सुन्नियत के रूप में कब तक शिया के आगे दुम हिलाते रहोगे? अब दुनिया ये जानती है कि वो इस कुरान को नहीं मानते, उनका इस कुरान पे कोई अमल नहीं है। वो कहते हैं कि कुरान असली जो है वो गार में 12वें इमाम के पास है, वो इस कुरान को नहीं मानते। और वो कहते हैं जो असली कुरान था उसके अंदर 17,000 आयात थीं और वो 17,000 आयात वाला है। और ये कुरान तो हज़रत उस्मान ने जमा करके पूरे के पूरे आलम में, आलम इस्लाम में तकसीम किया है। इसके नाशिर तो वो हैं, लिखने वाले अबू बकर उमर उस्मान हैं, और सैयदना अबू बकर उमर उस्मान की ये लोग तकफ़ीर करते हैं। ये उनके कुरान को कैसे मानेंगे? और कहता है कि शिया सुन्नी एक है। और खुदा के बंदो, अगर एक होते तो ये अबू बकर को मानते ना, ये हज़रत उमर हज़रत उस्मान पर ईमान लाते ना। ये नहीं मानते तो उनका लिखा हुआ कुरान कैसे मानेंगे? तुम्हें कब ये बात समझ आएगी? तुम कब तक चंद रुपयों की खातिर बिकते रहोगे? कब तक लोगों की हड्डियों के ऊपर मुंह मार मार के और फिर उसको हलाल करने के लिए ज़मीन और आसमान के किलाबे मलाओगे? और खुदा के बंदो ज़रा इस्लाम को देखो, अब तक हड्डियाँ खाकर
ان کو حلال کرنے میں دم ہلاتے رہو گے اور کب تک لوگوں کے دروازوں پہ پڑے ہوئے حرام کی ہڈیاں کھاؤ گے؟ قرآن و سنت کو بھی دیکھو، ان کے عقائد کو بھی دیکھو۔ تو کہتا ہے میں بڑی گہرائی سے دیکھتا ہوں، تو گہرائی سے نہیں، تو یتیم العلم، علم سے اتنا دور ہے کہ گہرائی تو بڑے دور کی بات ہے، تو اوپر سے بھی نہیں دیکھتا۔ اگر تو صرف اوپر سے بھی دیکھتا تو تجھے پتہ چلتا 2 سال قبل ان کے ہی میسوی نے، وہ جو موسوی ہے ٹی وی پہ ابھی شو میں آتا رہتا ہے، اس نے کہا کہ ہم نے نیا قرآن دریافت کر لیا۔ پھر ان کی اپنی کتاب انوار نعمانیہ کے اندر موجود ہے، ان کی اپنی کتاب اصول کافی کے اندر موجود ہے، ان کی اپنی دیگر کتب کے اندر موجود ہے کہ اصلی قرآن وہ 12ویں امام کے پاس ہے، اور 12واں امام غار میں ہے۔ قرآن بھی غار میں ہے، امام بھی غار میں ہے، اور اسی امام کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ قرآن لے کر آئے گا۔ او خدا کے بندو، مسلمان اگر تم کہلاتے ہو، سنی اپنے آپ کو کہلاتے ہو، کم از کم ان کے چوکھٹ پر دم ہلانا چھوڑ دو، ان کی ہڈیوں پہ پلنا چھوڑ دو۔ اگر ان کی ہڈیوں پہ پلو گے، ان کے دروازوں پہ پل کر بڑے ہوگے تو تم حق بات کیسے کہو گے؟ ان ظالموں کو، ان کافروں کو جو ابو بکر و عمر، عثمان و علی کی تکفیر کرتے ہیں، جو حضرات صحابہ اکرام کو نعوذ باللہ حضور کے بعد مرتد سمجھتے ہیں، ان کے دروازوں پہ جا کر شیعہ سنی اتحاد کی بات کرتے ہو۔ بتاؤ نا پھر ان کو، اگر اتحاد کرنا ہے تو بتاؤ کہ ابو بکر و عمر عثمان کو ماننا ہوگا، سیدنا ابو بکر خلیفہ اول، پھر خلیفہ ثانی عمر، سیدنا عمر فاروق، پھر خلیفہ ثالث سیدنا عثمان، سیدنا معاویہ کی تکفیر کر کے، ان کے اوپر بس بد زبانی کر کے، ان کے اوپر تبرہ کر کے، پھر ہمارے ساتھ اتحاد اور اتفاق کی پینگیں کس نام سے بڑھاتے ہو، کس انداز میں بڑھاتے ہو؟ اگر ہمارے ساتھ متحد ہونا ہے، اگر اتحاد چاہتے ہو تو ابو بکر و عمر عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہم پر تمہیں ایمان لانا پڑے گا، ان کو اپنا امام ماننا پڑے گا، ان کو امام مانو، پھر آگے اتحاد کی بات ہوگی، وہ اتحاد پائیدار ہوگا، پھر اتحاد ہو سکے گا۔ اس طرح شور شرابے سے اور مقام مخصوص تک زور لگانے سے تم شیعہ کو اپنا بھائی ثابت نہیں کر سکتے، تم شیعہ کو اپنا کچھ بھی ثابت نہیں کر سکتے۔ صرف اور صرف اپنی ہڈیاں حلال کرنے کے لیے لگے ہو، لیکن دنیا سے جانا ہے۔ کیا جواب دو گے کل حضرت ابو بکر کو؟ کل کیا جواب دو گے رسول اللہ کو؟ جب حضور علیہ السلام کے ساتھ ابو بکر و عمر عثمان موجود ہوں گے تو کیا شکل دکھاؤ گے اپنی؟ اپنے دین کے ساتھ سنجیدہ ہو جاؤ، اسلام کے ساتھ سنجیدہ ہو جاؤ، قرآن کے ساتھ مخلص ہو جاؤ۔ ایک طبقہ قرآن مانتا ہی نہیں ہے اور تم زور لگا کے بتا رہے ہو کہ یہ قرآن مانتا ہے، وہ خود یہ بات نہیں کرتا کہ وہ قرآن مانتا ہے، اور تو لگا ہوا ہے کہ یہ مانتا ہے۔ تیرے شور شرابے سے کیا وہ قرآن مان لے گا؟ کیا وہ قرآن پہ عمل کر لے گا؟ کیا قرآن کو سچی حقیقی کتاب مان لے گا؟ اللہ سے ڈر، اللہ سے ڈرو۔ اس طرح کے لوگ جو سنیت کے لبادے میں اسلام کو تباہ و برباد کرنے میں، چھرے گھونپنے میں لگے ہوئے ہیں، خدا کے لیے امت مسلمہ کو چاہیے کہ ان کو بے نقاب کریں، اپنی صفوں سے نکال کر ان کو باہر پھینکیں، تاکہ اسلام اور دین کو نقصان پہنچانے والے یہ غدار، وہ دین دشمن، تاکہ وہ الگ سے پہچانے جائیں۔ ان کا دین اسلام سے کیا تعلق ہے؟ یہ تو اپنی ہڈیاں حلال کرنے کے لیے چند روپوں کی خاطر بک چکے ہیں، لیکن انشاءاللہ العزیز ہم ان کو بے نقاب کرتے رہیں گے۔